बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर ब्रदर्स सिस्टर्स, आज हम बात करेंगे रियाकारी के बारे में, यानी कि दिल के अंदर इखलास का होना और रियाकारी का ना होना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है इब्न माजा की, जहाँ पे आपने सहाबा को ये बात इरशाद फरमाई कि क्या मैं तुम्हें उस चीज़ के बारे में ना बताऊँ जिसका डर मुझे तुमसे दज्जाल के फितने से भी ज़्यादा है। तो सहाबा ने फरमाया या रसूल अल्लाह ज़रूर बताइए। तो आपने कहा ये वो छुपा हुआ शिरक है, यानी कि जब एक इंसान नमाज के लिए खड़ा होता है और फिर अपनी नमाज को खूबसूरत बना लेता है सिर्फ इसलिए क्योंकि वो चाहता है कि लोग उसको अच्छा समझें। अल्लाह सुब्हान तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं ऐसे लोगों के बारे में, अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन, यानी ये वो लोग हैं जो कि लेज़ीनेस से नमाज की तरफ जाते हैं और दिखावे की नमाज़ें पढ़ते हैं। तो माय डियर ब्रदर्स सिस्टर्स, असल में रियाकारी है क्या? रियाकारी के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ रिवायात में ये बात भी आती है कि ये एक ऐसा छुपा हुआ शिरक है जो कि एक अंधेरी रात में एक काला पत्थर और काली चूंटी जो उस पर चल रही हो, इससे ज़्यादा छुपी हुई चीज़ है कि जब ये इंसान के अंदर पैदा हो जाती है तो पता ही नहीं चलता कि इंसान जो है कोई अमल कर रहा है, लेकिन वो अल्लाह के लिए नहीं कर रहा, वो लोगों के दिखावे के लिए कर रहा है। और ये जो रियाकारी है ये राह से निकला, यानी दिखावे से निकला है। तो असल में रियाकारी का मतलब ये नहीं है कि लोग आपको देख रहे हैं, रियाकारी का मतलब ये है कि आप लोगों को देख रहे हैं। यानी मिसाल के तौर पर एक इंसान जो है वो किसी बाग में नमाज़ पढ़ रहा है और उसको कोई भी नहीं देख रहा, तो लेकिन अगर वो इस बात से कॉन्शियस है ना कि मुझे लोग देख रहे होंगे, तो फिर ये डेफिनेटली रियाकारी के अंदर आता है। तो ये कॉन्शियसनेस डेवलप होना अपने अंदर कि लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। सो मिसाल के तौर पे कोई शख्स अगर कुरान मजीद की तिलावत करता है इसलिए कि लोग मेरी वाह वाह करें, तो ये रियाकारी है। कोई शख्स दीन की दावत और तबलीग करता है इसलिए कि मुझे लाइक्स मिलें, लोग मुझे अप्रिशिएट करें, लोग मेरी वाह वाह करें, ये रियाकारी है। अगर कोई शख्स अल्लाह की राह में माल खर्च करता है इसलिए कि लोग कहें कितना अल्लाह की राह में देने वाला है, ये भी रियाकारी है। कोई शख्स हाथ में हर वक्त तस्बीह लेके फिरता है और एक मिस्कीन सी शक्ल बना लेता है कि लोग कहें माशाल्लाह कितने नेक शख्स है ये भी रियाकारी है। हत्ता कि एक शख्स अपने ऊपर सिंपलिसिटी इख्तियार करता है सिर्फ इसलिए कि लोग कहें कि बड़ा सिंपल आदमी है, ये भी रियाकारी है। तो असल मकसद ये है कि जो भी आपकी इबादत है वो अल्लाह के लिए होनी चाहिए। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि यकीनन मेरा जीना मरना सब कुछ अल्लाह के लिए, तो हर इबादत जो है वो खालिसतन अल्लाह के लिए होनी चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि रियाकारी क्या नहीं है। रियाकारी ये नहीं है कि अगर आप स्पोर्ट्स में किसी के साथ कम्पीट करते हैं और आपको जीतने का शौक है या आपकी डिबेटिंग स्किल्स अच्छी हैं, कोई भी दुनियावी परसूट में अगर आप किसी के साथ कंपटीशन करते हैं, तो ये रियाकारी में नहीं आता। रियाकारी में ये आता है जो काम दीन के लिए किया जाए और उसमें बजाय अल्लाह के लिए नियत होने के इंसानों के लिए नियत बनाई जाए, ये असल मसला है। दीन में कोई भी काम अगर हम चाहते हैं कि हमारा अमल कबूल हो जाए, उसके लिए हालत ईमान में होना ज़रूरी है, उस काम का शरीयत के मुताबिक होना ज़रूरी है और नियत का सही होना ज़रूरी है। जैसा कि हदीस में आता है, सही बुखारी की पहली हदीस है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार जो है वो नियत पर है। तो आपकी नियत का ठीक होना भी बहुत ज़रूरी है और अमल का सही होना भी बहुत ज़रूरी है। यानी अगर नियत ठीक है अमल ख़राब है तब भी मसला, अगर अमल ठीक है नियत ख़राब है तब भी मसला। तो इसलिए नियत भी ठीक होगी खालिस अल्लाह के लिए और अमल जो आप कर रहे हैं वो भी शरीयत के मुताबिक होना चाहिए, तब जाके अमाल जो है वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाते हैं। अब साइंस क्या है, यानी कि एक इंसान को कैसे मालूम हो कि मेरे अंदर रियाकारी आ रही है? दो साइंस आपको बताता हूँ। एक तो ये कि जब इंसान अकेला हो तो नेक अमाल करने में लेजी हो जाए, यानी लेजीनेस एंड लैक ऑफ एक्शन व्हेन यू आर अलोन। और जब कंपनी में होते हैं लोगों की तो फिर एकदम से मोटिवेशन हो जाती है कि जी अब तो नेक काम करने चाहिए क्योंकि लोग सारे आ गए ना बीच में। दूसरी चीज़ क्या है कि अपने नेक एक्शंस को इंक्रीज कर देना जब आपकी तारीफ की जा रही है, और जब आपकी तारीफ नहीं हो रही तो आप नेकियां छोड़ देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप नेकी जो था वो तारीफ के लिए कर रहे थे। अच्छा, डोंट गेट मी रॉन्ग, तारीफ हर इंसान को अच्छी लगती है। यानी कोई भी बंदा कोई खाने की चीज़ बनाता है, कोई प्रोजेक्ट अच्छा कर लेता है, कोई लेक्चर अच्छा दे लेता है और लोग उसकी तारीफ करते हैं तो अच्छा लगता है, अच्छी बात है कि जी मेरी तारीफ की जा रही है, मेरे काम को सराहा जा रहा है। ये एक ह्यूमन नेचर है और हर बंदा इससे गुजरता है। मसला ये है कि आप अपनी किसी भी नेक अमल के पीछे जो इंटेंशन है वो सिर्फ प्रेज बना दें कि अगर तो मेरी तारीफ होगी तो मैं करूंगा, अगर तारीफ नहीं होगी तो फिर ये एक थैंकलेस जॉब है। ये अक्सर अल्फाज लोग इस्तेमाल करते हैं कि भाई ये बड़ी थैंकलेस जॉब है। तो उसका मतलब था कि यू आर एक्सपेक्टिंग थैंक्स फ्रॉम द पीपल, नॉट फ्रॉम अल्लाह सुब्हान ताला। आप लोगों से उम्मीद लगा के बैठे हुए थे कि अगर तो लोग तारीफ करेंगे फिर तो मैं करूंगा, और अगर लोग अप्रिशिएट नहीं करेंगे तो फिर ये मैं काम नहीं करूंगा। अब सोचिए कितनी दफ़ा हम लोग सोशल मीडिया पे कोई चीज़ शेयर करते हैं और वो बात ठीक होती है, वो अल्लाह का कलाम ही होगा या कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस होगी या कोई अच्छा लेक्चर होगा जो हम चाहते हैं जिससे लोग बेनिफिट करें, लेकिन बजाय लोग
اپریشیٹ کرنے کے ہمیں ہو سکتا ہے گالیاں نکالنا شروع کر دیں. اب سوچیں ایک بندہ ڈی موٹیویٹ ہو رہا ہے اس چیز پہ کہ جی میں نے شیئر کیا تھا, مجھے چونکہ اپریشیٹ نہیں کیا گیا, لائکس نہیں ملے, الٹا لوگوں نے ہیٹ کیا, تو میں یہ کام ہی چھوڑ دیتا ہوں, مجھے کرنا ہی نہیں چاہیے. تو جیسا کہ اقبال نے کہا تھا نا کہ اگرچہ بت ہیں جماعت کی میں, مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ. تو آپ اپنا کام کرتے رہیں, یہ فکر نہ کریں کہ لوگ آپ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. تو اپنے اندر سے لو آف پریز کو نکال دیں, فیئر آف بلیم کو نکال دیں, اور ڈیزائر فار ورلڈلی بینیفٹ اس کو نکال دیں, اور فیئر آف ہیٹ فرام پیپل اور ہارم فرام پیپل اس کو بھی نکال دیں. یہ 4 چیزیں جو ہے نا, یعنی آپ کی ڈیزائر لسٹ میں نہیں ہونی چاہیے. ہو جائے اگر لوگ پریز کر دیں الحمدللہ, نہیں ہوتا تب بھی الحمدللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ اگر پوری دنیا کی قومیں تمہارے خلاف ہو جائیں اور تمہیں نقصان پہنچانا چاہیں, وہ تمہارا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے سوائے اس کے جو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہوا ہے. اور اگر پوری دنیا کی قومیں اکٹھی ہو جائیں اور تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہیں تو وہ تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے سوائے اس کے جو اللہ تعالیٰ پہلے ہی لکھ چکے ہیں. اس لیے انسان کو نا لوگوں سے بے نیاز ہو جانا چاہیے کہ میں لوگوں کے بارے میں کنسرن نہیں ہوں ایز لانگ ایز اللہ میرے سے راضی ہے. ہمارے علماء کہا کرتے تھے کہ اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کے اوپینین کو نا بچوں کے اوپینین جیسا سمجھیں, یا چونٹیوں یا چھوٹے جانور کے اوپینین جیسا سمجھیں. یہ آپ کو اہمیت دینی چاہیے کہ لوگ کیا کہیں گے اس کو. اگر کام ٹھیک ہے, اللہ کی شریعت کے مطابق ہے اور نیک بات ہے تو آپ بالکل کریں, لوگوں سے کریں, ہاں اچھے انداز میں کریں, احسن طریقے سے کریں, لیکن کبھی بھی حق بات کو چھپانا یا نیکی کو چھوڑنا اس وجہ سے کہ جی لوگ کہیں مائنڈ نہ کر جائیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. تو شیطان کے 2 ٹریپس میں آج آپ کو بتا رہا ہوں. ایک ٹریپ یہ ہے کہ انسان ریاکاری اپنے عمل میں لے آئے, یعنی نیک اعمال کے پیچھے ریاکاری کو لے آئے. یا پھر شیطان کا ایک اور ٹریپ یہ کہ وہ آپ سے نیک عمل نہیں کرواتا اس ڈر سے کہ کہیں ریاکاری نہ ہو جائے. یعنی ایک انسان جو ہے وہ دعوت کرنا چاہتا ہے, اللہ کے دین کی بات پھیلانا چاہتا ہے, اس کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے بھیجے گئے اس لیے کیونکہ تم امر بالمعروف کرتے ہو, نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو. تو اب وہ نیکی کا حکم نہیں دینا چاہ رہا کیونکہ اس کو ڈر یہ کہ کہیں یہ ریاکاری میں نہ آ جائے. تو مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز, آپ کبھی بھی اس ٹریپ میں نہ پھنسیے گا. آپ ضرور نیک کام کریں, ہمیشہ نیک کام کریں, ضرور کریں, ضرور کریں, بس اپنی نیت کو ٹھیک کر لیں. تھوڑی دیر کے لیے سوچئے, کانشیسلی سوچئے کہ کیا یہ کام میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں یا کیا یہ کام میں کسی اور وجہ سے کر رہا ہوں کہ لوگوں کی اوپینین کی وجہ سے یا کوئی اور اس میں ایسپیکٹ بیچ میں داخل ہو گیا. تو اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص رکھنا یہ بہت ضروری ہے. ایک قسم کی رعایت جو کہ بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص آپ سے یہ پوچھے کہ آپ نے فلاں فلاں گناہ کیا ہے تو اس کیس میں آپ آرام سے کہہ دیں کہ نہیں کیا, کیونکہ اپنے گناہوں کو ایڈورٹائز کرنا یہ دین کی روح کے خلاف ہے. تو اگر کوئی شخص آپ سے پوچھتا ہے کہ کیا آپ سگریٹ پیتے ہیں, اور اگر آپ پیتے بھی ہیں تو پھر آپ کو کہنا چاہیے کہ نہیں پیتا, ٹھیک ہے. یا کوئی اگر آپ سے یہ کہتا ہے کہ جی میں آپ فلاں فلاں گناہ کر چکے ہیں تو آپ کہیں میں نہیں کرتا, کیونکہ یہ دین کا اصل یہ ہے کہ آپ گناہوں کو پروپیگیٹ نہ کریں. تو آپ اس لیے اس کو یہ نہیں کہہ رہے کیونکہ آپ بڑا ہولی بننا چاہ رہے ہیں یا بڑا ایک پائس پرسیپشن کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اس وجہ سے نہیں. آپ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ اگر آپ گناہوں کو ایڈورٹائز شروع کر دیں گے تو کیا ہوگا کہ معاشرے کے اندر گناہ پھیلنا شروع ہو جائے گا اور لوگ سمجھیں گے کہ بڑی نارمل سی بات ہے, ہر بندہ ایک گناہ کر رہا ہے. تو ہمیں اپنے گناہوں پر پردے ڈالنے, کیونکہ جو شخص اپنے گناہوں پہ پردے ڈالتا ہے اللہ تعالیٰ بھی پھر اس کے گناہوں کے اوپر پردے ڈال دیتا ہے. آخر میں آپ کو ایک دعا سکھاتا ہوں جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھائی. مسند امام احمد میں یہ آتی ہے اور یہ دعا ایسی ہے کہ ہر قسم کے چھوٹے بڑے شرک سے بچنے کے لیے, اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم, کہ اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر قسم کے شرک سے, چھوٹا ہو یا بڑا ہو, چاہے ہمیں معلوم ہو یا نہ معلوم ہو, ہر قسم کے شرک سے پناہ مانگنا, کیونکہ ریاکاری جو ہے وہ چھوٹا شرک ہے. تو اس لیے مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز اپنی ڈیلی روٹین میں اس دعا کو شامل کریں. دوبارہ سے میں ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتا ہوں, اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم.